अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, IND टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं आज के तफसीलात। रियासत तेलंगाना के कानून साज काउंसिल के स्पीकर मधुसूदन चारी ने कांग्रेस के 2 अरकान कोमट रेड्डी, वेंकट रेड्डी और ए संपत कुमार को असेंबली की मुकम्मल मुद्दत के लिए रुकनियत से बर्खास्त कर दिया है। इसके अलावा कांग्रेस के दीगर 11 अरकान बशमूल कायदे अपोजिशन के जाना रेड्डी, सदर TPCC N उत्तम कुमार रेड्डी को बजट सेशन तक के लिए मुअत्तल कर दिया। वजीर मुकन्निना T हरीश राव ने अरकान की मुअत्तली के लिए ऐवान में करारदाद पेश की थी, जो 2/3 अक्सरियत के साथ मंजूर कर ली गई। स्पीकर की हिदायत पर मार्शल्स ने मुअत्तल शुदा अरकान के जाना रेड्डी, T जीवन रेड्डी, डॉक्टर J गीता रेड्डी, डॉक्टर G चिन्ना रेड्डी, N उत्तम कुमार रेड्डी, DK अरुणा, मल्लू भट्टी विक्रमा, N पद्मावती रेड्डी, T राम मोहन रेड्डी, वैमशी चंद्रा रेड्डी, मधु रेड्डी, कोमट रेड्डी, वेंकट रेड्डी और ए संपत कुमार को ताकत के जरिए ऐवान के बाहर कर डाला। वाज़ेह हो कि गुज़िश्ता दिन असेंबली और काउंसिल के मुश्तरका इजलास से गवर्नर के खुतबे के दौरान कांग्रेसी अरकान ने जबरदस्त एहतजाज किया था और एयरफोन तोड़कर स्पीकर की जानिब फेंक दिया था, जिसकी जद में सदर नशीन कानून साज काउंसिल स्वामी गौड़ की आंख आ गई थी और मुतासिर हो गई थी और उन्हें फौरन सरोजिनी देवी आई हॉस्पिटल में तिब्बी निगहदाश्त के लिए शरीक करवा दिया गया था। तेलंगाना कानून साज काउंसिल में अपोजिशन लीडर मोहम्मद अली शब्बीर के बशमूल दीगर 5 अरकान को भी बजट इजलास तक के लिए ऐवान की रुकनियत से मुअत्तल कर दिया गया है। नायब वजीर आला तेलंगाना कडियम श्रीहरि ने अरकान की मुअत्तली के लिए करारदाद पेश की थी। कुर्सी सदारत पर मौजूद नायब सदर नशीन काउंसिल N विद्यासागर राव ने हुकूमत की सिफारिश पर अरकान को ऐवान से मुअत्तल कर दिया और कानून साज काउंसिल में सदर नशीन स्वामी गौड़ पर असेंबली में हुए हमले की पुरजोर अंदाज में मजम्मत भी की। अल्हम्दुलिल्लाह, टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स एडवांस टेक्नोलॉजी के दौर में पेश करता है ब्रांडेड कंप्यूटर्स, लैपटॉप्स, एक्सेसरीज, CCTV कैमरा, उम्दा क्वालिटी, होलसेल एंड रिटेल निहायत वाजबी दाम पर दस्तयाब है। स्कूल, कॉलेज, कॉर्पोरेट ऑफिस वगैरह में बल्क क्वांटिटी में सप्लाई की जाती है। इसके साथ साथ हमारे यहाँ माहिर टेक्नीशियंस की निगरानी में रिपेयर्स की सहूलत भी मौजूद है। गुज़िश्ता 10 बरसों से मुल्क भर में अपनी इन तमाम खिदमात को जारी रखते हुए आपके एतबार को बरकरार रखने वाला नाम टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स। जी हाँ, टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, विजयनगर कॉलोनी बिसाइड रियान होटल, हैदराबाद। प्रोप्राइटर सैयद राशिद अली माजिद। फोन नंबर 9849 रियासत तेलंगाना की बीजेपी पार्टी के MLA किशन रेड्डी ने हालिया दिनों में ऐवान असेंबली में हुए बदबख्ताना वाक़ये की मजम्मत करते हुए बताया कि हुकूमत ने कांग्रेसी MLAs को ऐवान से मुअत्तल करके जमहूरियत का खून किया है, जिससे ये साबित हो गया है कि CM KCR आने वाले इंतखाबात में अपनी पार्टी के हार के डर से बौखला गए हैं, जो ऐसी हरकत कर बैठे हैं। कौन सीनियर कौन जूनियर, उन्हें इसका भी ख्याल नहीं रहा और इख्तिदार के जोश में वो आंखें बंद करके वो काम कर गए जो तेलंगाना से उनकी हुकूमत को जाने के लिए जरिया बन जाएगा। इस मौके पर किशन रेड्डी ने मजलिस पार्टी को भी आड़े हाथों लेते हुए चैलेंज किया कि अगर इस पार्टी में दम है तो वो अंबरपेट और सिकंदराबाद आकर इलेक्शन जीत कर बताए। वो तो पुराने शहर की भोली भाली आवाम है जो बेवकूफ बनती रहती है। रियासत तेलंगाना के CM KCR ने ऐवान असेंबली में गवर्नर के खुतबे के दौरान कांग्रेसी रुकन के एयरफोन फेंकने को बदबख्ताना बताया और कहा कि इस पार्टी के सभी अरकान को बजट सेशन तक के लिए मुअत्तल कर दिया गया है, जबकि 2 खाती MLAs को असेंबली की रुकनियत से भी खारिज कर दिया गया। उन्होंने कहा कि इस तरह के हादसे की उन्हें उम्मीद नहीं थी, लिहाजा ऐसी हरकतें वो कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन्होंने कांग्रेसियों पर यह इल्जाम लगाया है कि ये लोग ख्वाह के ये अफवाह फैला रहे हैं कि KCR अनकरीब यूनाइटेड स्टेट्स जाकर वहां खत्म हो जाएंगे। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कायदे मुखन्निना अकबरुद्दीन अवैसी ने स्पीकर से ख्वाहिश की है कि वो अपोजिशन लीडर के जाना रेड्डी की मुअत्तली को मनसूख कर दें
تاکہ ریاستی بجٹ پر صحت مندانہ مباحثہ ممکن ہو سکے۔ قائد مجلس نے کانگریس اراکین کی معطلی کا خیر مقدم کرتے ہوئے ایوان کے وقار کی برقراری میں اس طرح کے سخت اقدامات کی ستائش کی۔ انہوں نے گورنر کے خطبے کے دوران کیے گئے حملے کی سخت مذمت کرتے ہوئے اسے ایوان اسمبلی کا سیاہ دن قرار دیا اور اسپیکر کو مشورہ دیا کہ وہ کسی بھی رکن اسمبلی کو ایوان میں پلے کارڈز ساتھ لانے کی اجازت نہ دیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی خواہش کی کہ اپنے طور پر اس واقعے کی مکمل تحقیقات کروائیں اور پھر اسے ایوان میں منظر عام پر بھی لائیں۔ شوق بڑی چیز ہے، خوشیاں دور نہیں۔ عالم پناہ کریشنز، خوش رہو۔ عالم پناہ شیروانی ہاؤس، خوبصورت لباس کی شان، عمدہ شیروانی اور پٹھانی کا ایک ہی مرکز۔ جی ہاں، عالم پناہ، سب کی زباں پر ایک ہی نام، عالم پناہ، عالم پناہ، عالم پناہ۔ خوب ہے جان، بلند ہے معیار، رواجی ملبوسات کا فیشن، عالم پناہ سے زیادہ کوئی نہ جانے۔ ڈیزائنر شیروانی، سوٹس، پٹھانی، کرتا پاجامہ اور کڈس ویئر، ایبسلوٹلی ورلڈ کلاس۔ عالم پناہ beside چو محلہ پیلیس، خلوت اسکوائر، حیدرآباد۔ کانٹیکٹ 04024501565۔ شہر حیدرآباد کے علاقے امبر پیٹ کے بی جے پی کے ایم ایل اے کشن ریڈی نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ اسمبلی میں ہوئے واقعے کی ان کی پارٹی بھی مذمت کرتی ہے، لیکن کانگریس کے سارے ہی اراکین کو معطل کر دینے کا حکومت کا فیصلہ درست نہیں ہو سکتا۔ سی ایم کے سی آر نے ایسا کر کے ڈکٹیٹر بننے کی کوشش شروع کر دی ہے، لہٰذا آج بی جے پی پارٹی کے ایم ایل ایز نے اپنے طور پر حکومت کے اس فیصلے کے خلاف میں اسمبلی سے واک آؤٹ کر دیا ہے۔ ریاست تلنگانہ کے ٹانڈور میں ہیم لتا نامی ایک خاتون مندر جانے کے دوران اپنی 5 تولے کی سونے کی چین سے محروم ہو گئی۔ بتایا گیا ہے کہ ایک نوجوان نے ان کے گلے سے یہ چین چھین لی اور فرار ہو گیا۔ پولیس میں اس کی شکایت درج کروا دی گئی اور وہ تحقیقات میں آ گئی ہے۔ بی جے پی کے کشن ریڈی نے آج سی ایم کے سی آر پر الزام لگایا کہ اسمبلی میں کچھ کہنے کے لیے ان کے ساتھ ساتھ کسی بھی پارٹی کے کوئی بھی رکن کو وقت ہی نہیں دیا جا رہا ہے، اور دوسری طرف مجلس کے قائد کی بات 15 منٹ 20 منٹ اور اس سے زیادہ دیر تک بھی سنی جا رہی ہے۔ اس طرح سے ٹی آر ایس حکومت اب جمہوریت کا گلا گھونٹنے والی ثابت ہو گئی ہے۔ شہر حیدرآباد کے بہادر پورہ پولیس حدود میں واقع مسجد قطب شاہی کے امام صاحب، مؤذن صاحب اور محمد دستگیر نامی ایک اور شخص پر چھوٹی سی بات کے تنازع میں وہیں کے ساکن ایک 50 سالہ شخص نور اللہ خان نے ایگزا بلیڈ سے حملہ کر کے تینوں کو شدید زخمی کر دیا۔ بات کا بتنگڑ کبوتروں کو دانہ ڈالنا بتایا گیا ہے۔ اس چھوٹی سی وجہ سے سرفرہ شخص نے بڑی ہی جوامردی دکھائی اور خواہ کے یہ واقعہ کر ڈالا۔ پولیس نے کیس درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ شہر حیدرآباد کی جی ایچ ایم سی کی یونین کے انتخابات کا ماحول اب زور پکڑتا جا رہا ہے۔ انٹک کے قائدین لگاتار انتخابات جیتنے میں زور لگا رہے ہیں اور یہ واضح کر رہے ہیں کہ پچھلی ٹریڈ یونین بالکل ناکام ثابت ہو گئی ہے۔ جو توقعات لوگوں نے اسے لگائی تھی وہ سبھی دھری کی دھری رہ گئیں۔ شہر حیدرآباد میں بے رحمی سے ایک معصوم کو بے تحاشا مارنے کی خبر ملی ہے۔ تفصیلات کے بموجب سریکاکولم کی متوطن لکشمی نامی خاتون اپنے شوہر کے انتقال کے بعد اپنے 2 بچوں کے ساتھ حیدرآباد آ کر صنعت نگر علاقے میں سکونت اختیار کر لی تھی۔ اسی دوران چنا نامی ایک شخص نے اس سے تعلقات قائم کر لیے اور آج اس شخص نے اس کے 6 سالہ معصوم کی پلاسٹک وائر سے ایسی زبردست پٹائی کر دی کہ وہ شدید زخمی ہو گیا۔ بہرحال آج کے ماحول میں انسانیت تباہی کے آخری زینے پر پہنچ گئی ہے۔ علاقے کی پولیس نے اس سلسلے میں کیس درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ شہر حیدرآباد کے میر پیٹ پولیس حدود کے الماس گڑا علاقے کا ساکن ایک 30 سالہ نوجوان روی کے ایک لڑکی کو بلیک میل کرنے کی خبر ملی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ متاثرہ لڑکی اسی کے گاؤں کلوا کرتی کی رہنے والی ہے، لہذا اس بات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس نوجوان نے لڑکی کے کچھ ناگفتہ فوٹوز حاصل کر لیے اور انہیں عام کر دینے کی دھمکی دیتے ہوئے 2.5 لاکھ دینے کا اس سے مطالبہ کیا
और नहीं देने पर उसके शौहर को सारे फोटोज मुहैया करवा देने की बात बताकर उसे ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। लिहाजा लड़की की शिकायत पर मीरपेट पुलिस के लोगों ने उस नौजवान को गिरफ्तार करते हुए उसकी एक 2 व्हीलर और एक मोबाइल को जब्त कर लिया। मजीद तहकीकात जारी हैं। शहर हैदराबाद के यूसुफगुड़ा में आज सुबह महकमे पुलिस की हेड कांस्टेबल ट्रेनिंग के दौरान जिले वरंगल के मुतवत्तिन 4th बटालियन से वाबस्ता पुलिस कांस्टेबल नंबर 1544 सादिक पाशा को अचानक हार्ट अटैक आ गया और वो वहीं पर खत्म हो गए। पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी है। शहर हैदराबाद के कुलसुमपुरा पुलिस हुदूद की साकिन एक शादीशुदा खातून 27 साल समरीन ज़ौजा सैयद यूसुफ ने नामालूम वजूहात की बिना पर ख्वाब आवर गोलियां खाकर खुदकुशी करने की कोशिश की। उन्हें फौरन उस्मानिया दवाखाना ले जाया गया, जहां डॉक्टर्स ने उन्हें मुर्दा करार दिया। इन्हें 2 मासूम लड़के हैं। पुलिस ने केस दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी है। रियासत तेलंगाना के जहीराबाद मंडल में सफा बैतुल माल के वहां की ब्रांच के लोगों ने मौसम गर्मा के पेश नजर हर साल की तरह आज पीने के ठंडे पानी का इंतजाम किया, जिससे हजारों लोगों ने अपनी प्यास बुझाई। इस मौके पर वहां की ब्रांच के सभी लोग मौजूद थे।